क्या आपने महसूस किया है कि आज के दौर में हर शख्स अपनी बात मनवाना चाहता है, लेकिन किसी की बात को सुनने को तैयार नहीं होता? हर कोई अपना कैरेक्टर दिखाना चाहता है, अपनी बात कहना चाहता है, अपनी कहानी सुनाना चाहता है। लेकिन जब आप अपनी बात कहना चाहते हैं, अपनी मामलात को डिस्कस करना चाहते हैं, तो आपको यूँ लगता है जैसे कोई हमारी बात सुनना ही नहीं चाहता या सुनने की कोशिश नहीं कर रहा। आखिर हम सब सुनाए जाने के भूखे क्यों हैं? मगर सच ये है कि सुनने वाले कम हो गए हैं। आखिर ऐसा क्यों है? और यही वो जगह है जहाँ कुरान हमें सुनने और समझने का जो अदब है वो सिखाता है। कुरान की आयत है, सूरत ज़ुमर की आयत है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, फबश्शिर इबादिल्लज़ीना यस्तमिऊनल क़ौला फयत्तबिऊना अहसना। इसका मफ़हूम है कि बस मेरे बंदों को खुशखबरी सुना दो कि जो बात को सुनते हैं, समझते हैं और जो बेहतरीन बात होती है उसकी पैरवी भी करते हैं। अब कुरान हमें ये एक विजन दे रहा है सुनने और समझने की सलाहियत को डेवलप करने का अपने अंदर। आज के दौर में सबसे बड़ा मसला ये नहीं कि लोग ज़्यादा बोलते हैं, बल्कि मसला ये है कि कोई भी वाक़ई में सुन नहीं रहा होता, बल्कि हम सब सिर्फ़ जवाब देने के लिए सुनते हैं, समझने के लिए नहीं। और जब मुआशरे में लोगों की सुनने की जो सलाहियत होती है, वो ख़त्म हो जाती है, तो रिश्ते जो होते हैं वो खुद ब खुद कमज़ोर पड़ने लगते हैं। अगर यूँ कहूँ तो गलत ना होगा कि रिश्ते इंसानों के लिए बोझ बन जाते हैं। उस वक़्त जब हमारे मुआशरे में लोगों की सुनने की जो सलाहियत है, वो ख़त्म हो जाती है। और बुखारी और मुस्लिम दोनों में ये हदीस मौजूद है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो शख्स अल्लाह और आखिरत पर ईमान रखता है, उसे चाहिए कि अच्छी बात करे। अगर अच्छी बात नहीं कर सकता, तो वो खामोशी इख्तियार करे। अब ये कुरान और हदीस का जो पर्पस है, ये हमें कुछ समझाना चाहता है। यारो, एक घर था जिसमें सब लोग अपने-अपने कमरों में रहते थे, लेकिन एक छत के नीचे रहते थे। उस घर में से हर एक बंदा बाहर की दुनिया में बात करना पसंद करता था, दोस्तों में, सोशल मीडिया पर। जब जैसे ही घर में दाखिल होता, तो वो खामोश हो जाता। एक दिन माँ ने कहा कि आओ हम सब मिलकर इकट्ठे बैठते हैं, चाय पीते हैं, बातचीत करते हैं। लेकिन घर के जितने भी अफ़राद थे, हर किसी के हाथ में मोबाइल ज़रूर था, सोशल मीडिया से इन टच रहते थे। और फिर उन सब का जवाब तो एक ही था कि अभी मसरूफ़ हूँ। कुछ दिनों के बाद उसी घर में एक बहुत बड़ी गलतफ़हमी पैदा हो गई, एक मसला पैदा हो गया, क्योंकि कोई किसी को जानता नहीं था। बज़ाहिर ये सब एक घर, एक ख़ानदान था, लेकिन किसी को समझने की कुव्वत नहीं थी। हर कोई अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़ था। इसी वजह से इन लोगों में एक कन्फ्यूजन पैदा हो गई, जिसको हम गलतफ़हमी का नाम भी देते हैं। आकर इन सब लोगों को ये एहसास हुआ कि सिर्फ़ बात करना ज़रूरी नहीं है, बल्कि एक-दूसरे को सुनना भी चाहिए। फिर आहिस्ता-आहिस्ता इन लोगों ने ऐसा ही किया, फ़ोन का इस्तेमाल कम कर दिया और आपस में छोटे बड़ों को, बड़े छोटों को सुनने लगे, समझने लगे और इकट्ठे बैठने लगे। जब वक़्त गुज़रता गया, तो फिर ये एक-दूसरे को समझते गए। और फिर देखते-देखते इनका जो ताल्लुक था वो ज़िंदा हो गया, बल्कि मज़बूत हो गया। तब जाकर इन सब लोगों ने ये रियलाइज़ किया, समझा कि रिश्ते बातों से नहीं, बल्कि सुनने से बनते हैं, समझने से बनते हैं। यारो, याद है शुरू में यही लोग एक-दूसरे को सुनना नहीं चाहते थे, समझना नहीं चाहते थे, बल्कि अपनी बात सुनाना चाहते थे। और आखिर में क्या हुआ? यही सब लोग एक-दूसरे को समझने लगे, सुनने लगे, बातचीत करने लगे। क्योंकि असल मसला आवाज़ नहीं था, बल्कि असल मसला था तवज्जो की कमी। जब इंसान रिश्तों में तवज्जो की कमी पूरी नहीं कर पाता, तो फिर रिश्ते इसी बिना पर कमज़ोर होते हैं। साइकोलॉजी तो ये कहती है कि इंसान को सबसे ज़्यादा वैलिडेशन चाहिए होता है, और वैलिडेशन ज़्यादा सुनने से पैदा होती है, ना कि ज़्यादा बोलने से। जब किसी इंसान को सुना ना जाए, उसकी बात को फ़ोकियत या अहमियत ना दी जाए, तो वो इंसान खुद ब खुद लाउड हो जाता है, शोर मचाने लगता है। ये इंसान की कैफ़ियत है। और कुरान क्या कहता है? कुरान कहता है वक़ूलु लिन्नासि हुस्ना, कि और लोगों से भलाई करो, अच्छी बात करो। यानी कुरान जो हमें पर्पस दे रहा है वो ये है कि हम एक-दूसरे को सुनने की सलाहियत भी पैदा करें, समझने की सलाहियत भी पैदा करें, और हमारी जो कम्युनिकेशन हो, कन्वर्सेशन हो, वो ऐसी होनी चाहिए कि उसमें एतदाल हो, दूसरे को सुना भी जाए और दूसरे को सुनाई भी जाए। ये है इस्लाम का पर्पस। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान भी मौजूद है। फरमाते हैं कि मुसलमान वो है जिसकी ज़ुबान और हाथ से दूसरे मुसलमान, दूसरे लोग महफूज रहें। अब ये हदीस हमें प्रोटेक्शन की अवेयरनेस प्रोवाइड कर रही है कि हम किस हद तक अपनी ज़ुबान से लोगों को तहफ़्फ़ुज़ दे सकते हैं, लोगों की इंसाफ के लिए आवाज़ बुलंद कर सकते हैं और अपने हाथों से लोगों का बोझ कम कर सकते हैं। ये है इस्लाम की तालीमात। तो यारो, एक बात याद रखना कि सुनने की जो ताकत है वो एक फ़न होती है, और जो लोग सुनना सीख जाते हैं, लोगों की बातों को, लोगों के मामलात को, वो लोगों के दिल भी जीत लेते हैं। अल्लाह ताला भी इंसान की दुआ को, इंसान की पुकार को सुनता है और लाज़मी सुनता है।
لیکن جو انسان کی ذات ہوتی ہے وہ اکثر اپنے ہی الفاظوں میں گم ہو جاتی ہے۔ جو دوسرے لوگ ہوتے ہیں، دوسرے انسان ہوتے ہیں، ان کی خاموشی انسان کو نظر نہیں آتی۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام صرف لوگوں کو بولنے نہیں دیتے تھے، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی باتوں کو سنتے بھی تھے، سمجھتے بھی تھے، غور بھی کرتے تھے، پھر جا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو جواب دیتے تھے، ان کو رسپانس کرتے تھے۔ یارو اسی لیے تو لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت قریب آئے تھے، آپ کی محبت، آپ کی اپنائیت دیکھ کر اسلام کی طرف راغب ہوئے، تو یہ تاریخ بھی گواہ ہے۔ ذرا سوچیں، آخری بار آپ نے کسی کو دل سے کب سنا تھا؟ یہ صرف آپ نے بھی جواب دینے کے لیے سنا تھا، ایک فارمیلٹی کے طور پر۔ اب سوال یہ نہیں کہ کون زیادہ بول رہا ہے، بلکہ اصل سوال یہ ہے کہ کون حقیقت میں سنتا ہے، معاشرے میں سیکھتا ہے، سمجھتا ہے۔ یارو آپ آتے ہیں پرسنل ٹرانسفارمیشن کی طرف۔ یہ 5 اصول ہیں جو بنیادی طور پر اگر آپ اپنی لائف میں ان کو شامل کرتے ہیں تو آپ کچھ نہ کچھ سیکھ کر آگے بڑھیں گے۔ پہلا جو اصول ہے وہ یہ ہے کہ جب بھی آپ بات چیت کرنے کی کوشش کریں یا بات چیت کریں تو آپ کے ہاتھ میں موبائل فون نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ جب آپ فوکس ہو کر کسی کام کو کرتے ہیں تو پھر آپ کی پرسنالٹی ایک ایسی پرسنالٹی بن جاتی ہے کہ جس کا کوئی متبادل نہیں ہوتا۔ دوسرا اصول یہ ہے کہ جواب دینے سے پہلے آپ غور کر لیں کہ آپ کیا بولنے جا رہے ہیں، کیونکہ سوچنے کے بعد جو آپ رسپانس کریں گے اس کا بھی کوئی متبادل نہیں ہوگا۔ یہ وہ بنیادی طور پر 2 اصول ہیں جو آپ کو اسلامی طور پر بھی ایک اچھی پرسنالٹی بناتے ہیں، دنیاوی طور پر بھی آپ کو اچھی پرسنالٹی بناتے ہیں۔ آپ ایک پرماننٹ چینج کی طرف جا رہے ہیں جب آپ ان اصولوں کو اپنی زندگی میں شامل کرتے ہیں۔ اصول ہے وہ بھی یہی ہے کہ آپ لوگوں کو کبھی بھی انٹرپٹ کرنے کی کوشش نہ کریں، بلکہ اپنی ذات تک محدود رہیں، اپنے آپ کو سنبھالیں۔ اور قرآن بھی تو یہی ہمیں تعلیم دیتا ہے کہ اپنے نفس کو کنٹرول کرو، اپنے خواہشات کو اپنے قابو میں رکھو۔ اور یارو چوتھا جو اصول ہے وہ یہ ہے کہ ایک شخص کو توجہ دیں، اس کو سنیں، اس کے معاملات کو سمجھیں، اس سے بات چیت کریں۔ اس سے یہ ہوگا کہ آپ کا کمیونیکیشن جو اسکل ہے وہ بہتر ہوگی۔ اور قرآن اور اسلامی تعلیمات کو جہاں تک میں نے سمجھا ہے، پڑھا ہے، وہ کنورسیشن کی ایک بنیادی سیڑھی ہوتی ہے۔ جب آپ قرآن کو پڑھتے ہیں یا ایسے علماء ہمارے معاشرے میں موجود ہیں جن کی صحبت میں آپ بیٹھتے ہیں، تو پھر آپ کی جو کمیونیکیشن ہوتی ہے، جو اسکل ہوتی ہے کمیونیکیشن کی، وہ بہتر ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ علماء کی صحبت میں بیٹھا کرو۔ اور آخری جو اصول ہے وہ بہت زبردست ہے یارو، اسلامی تعلیمات، قرآن کی تعلیمات، بزرگوں کے واقعات، بہت سارے جو ہمارے تاریخی واقعات گزرے ہیں، ان کو سمجھنے کے بعد میں آپ کو یہ 5واں اور آخری اصول بتانے جا رہا ہوں۔ اس پر ضرور عمل کیجیے گا کہ یارو اپنی زندگی میں خاموشی کو بھی ایک ویلیو دینا سیکھیں، احترام دینا سیکھیں۔ جو انسان اپنی زندگی میں خاموشی کو ایک ویلیو دیتا ہے، ایڈ کرتا ہے اپنی زندگی میں، وہ معاشرے میں کبھی اپنے معیار کو گرا نہیں سکتا، کیونکہ یہ وہ ایک ویلیویبل پرسن بن جاتا ہے جس کو قرآن اور اسلام کی تعلیمات نے ایک درس دیا ہوتا ہے، تعلیم دی ہوتی ہے۔ آپ بھی ایک ایسے ویلیویبل پرسن بن سکتے ہیں ان 5 اصول پر عمل کر کے۔ یارو میری ایک بات ہمیشہ یاد رکھنا کہ جو سننا سیکھ جاتا ہے، خاموش رہنا سیکھ جاتا ہے، وہ ایک ایسا قابل احترام پرسن بن جاتا ہے کہ وہ دنیا میں کچھ بھی ایسی چیز یا ایسا عمل نہیں کرتا جس سے اللہ کی حدود اور اللہ کے قوانین کی خلاف ورزی ہو۔ میں ایسے کئی لوگوں کو جانتا ہوں، دیکھتا ہوں کہ جو اپنے دوستوں کے درمیان ہوتے ہیں، جا رہے ہوتے ہیں، آ رہے ہوتے ہیں، لیکن وہ ایسے محسوس کرتے ہیں جیسے انہیں کوئی سنتا نہیں ہے، ان کی بات پر کوئی فوکس نہیں کرتا، کیونکہ سب تو اپنی بات سنانا چاہتے ہیں۔ ہم میں سے ہر ایک بندہ تو سنانا چاہتا ہے اپنی کہانی، اپنی بات۔ تو ہم سب اگر سنانے پہ اٹکے رہیں گے تو ہماری بات کو سنے گا کون؟ تو ہم اگر خاموشی کی کیفیت کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، جو کہ میں نے بھی ایسا ہی کیا، کیونکہ جو میری ذات ہے یا میری جو پرسنالٹی ہے وہ یہ کہ میں خاموش طبیعت کا انسان ہوں، زیادہ تر خاموش رہتا ہوں، لوگوں میں، محفلوں میں بے مقصد گفتگو نہیں کرتا۔ تو آپ بھی ایسا کریں کہ جو مقصد کی بات ہو وہ کریں، چاہے وہ دوستوں کے ساتھ ہو، گھر میں ہو یا معاشرے میں ہو۔ آج کے دور کا جو سب سے بڑا ایشو ہے وہ کمیونیکیشن نہیں ہے، بلکہ کنیکشن کا ختم ہو جانا ہے۔ اور قرآن تو یہی کہتا ہے کہ جو اپنی ذات کو پہچان لیتا ہے، اپنے معیار کو پہچان لیتا ہے، وہ خاموش رہنا سیکھ جاتا ہے۔